अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कल अल्हम्दुलिल्लाह से हमने ताउज़, तस्मिया, इसके अलावा अलिफ से लेकर जीम तक के मुखारिज भी अदा कर लिए हैं और देख लिया है कि ये हरूफ कहाँ कहाँ से अदा होते हैं। आप सब ने प्रैक्टिस अच्छे तरीके से करनी है और इन हरूफ को वहाँ वहाँ जहाँ से अदा होते हैं वहाँ लगा कर देखना है ज़ुबान को कि वहाँ से अदा हो भी रहे हैं या नहीं। अगर तो आपके अदा हो रहे हैं वहाँ से तो फिर तो अच्छा है। अगर नहीं अदा हो रहे तो फिर अदा करने की कोशिश कीजिए ताकि आपके मुखारिज अच्छे तरीके से हो जाएं इंशाअल्लाह ताला। आज हम पढ़ेंगे हा से, बगैर नुक्ते के जो हा है वहाँ, ठीक है। हा, हा। जैसे सांस बाहर निकल रहा है, मुंह से जैसे सांस बाहर निकल रहा है, अगर आप हाथ आगे रख के सांस को बाहर निकालेंगे तो सांस आपके हाथ से टच करेगा, ठीक है। इसी तरह आप आवाज भी बाहर निकालने की कोशिश करेंगे और नरमी से बिल्कुल अदा करेंगे, कहीं से भी अदा नहीं और करना, बस हा नरमी से बिल्कुल। ये हलक से अदा होता है, हलक। हलक कहते हैं गले को, ठीक है, गले के हिस्से कहते हैं, अरबी में इसको कहते हैं हल्क। हल्क गले को कहते हैं, गले का एक हिस्सा होता है, ठीक है। वैसे गले के तीन हिस्से होते हैं, यानी कि हल्क के तीन हिस्से होते हैं। कौन कौन सा? अब देखिए, हल्क के तीन हिस्से होते हैं, कौन कौन सा? सबसे पहला अदना हल्क, जो मुंह की तरफ है ना, मुंह की तरफ जो गले गले का पहला हिस्सा है उसको कहते हैं अदना हल्क, अदना हल्क। इसके अलावा जो उससे थोड़ा नीचे, थोड़ा सा नीचे यानी कि दरमियान में आ रहा है उसको कहते हैं वसातुल हल्क, वसातुल हल्क यानी कि दरमियानी हिस्सा, दरमियानी हिस्सा वसातुल हल्क। इसी तरह सबसे नीचे जो गले में सुराख सा ऐसे बना होता है थोड़ा सा, वहां उसको कहते हैं अक्सा हल्क, अक्सा हल्क। अक्सा का मतलब दूर, दूर, ठीक है। और ये मुंह से काफी दूर है इसलिए इसको कहते हैं अक्सा हल्क। ये सीने के करीब है, मुंह से काफी दूर है, इसलिए इसको कहते हैं अक्सा हल्क। सबसे पहला क्या है? सबसे पहला क्या है? अदना हल्क, जो मुंह की तरफ है, यानी कि उसको कहते हैं अदना हल्क। दरमियान में वसतुल हल्क, दरमियानी हिस्सा, और सबसे आखिर में अक्सा हल्क। हल्क के टोटल 6 हरूफ हैं। हल्क के यानी कि गले में से टोटल कितने हरूफ निकलते हैं? 6। गले में से कितने हरूफ निकलते हैं? 6। अब वो 6 हरूफ किधर किधर से अदा होते हैं? 2 हरूफ अदना हल्क से अदा होंगे, 2 हरूफ अदना हल्क से, 2 हरूफ वसतुल हल्क से, और 2 हरूफ अक्सा हल्क से अदा होंगे, ठीक है। टोटल कितने हरूफ हो गए? 6। 6 हरूफ अब कहाँ कहाँ से अदा हो रहे हैं? सबसे पहले हम देखते हैं अदना हल्क। अदना हल्क से कौन कौन से हरूफ अदा हो रहे हैं? जो मुंह की तरफ हिस्सा है, जो मुंह की तरफ सबसे शुरू में हिस्सा है मुंह की तरफ, उसको कहते हैं अदना हल्क। उससे 2 हरूफ अदा हो रहे हैं। कौन कौन सा? गैन, गैन और खौ। नुक्ते वाला जो खौ है वो, और गैन, गैन और खौ अदना हल्क से अदा हो रहे हैं। और अदना हल्क मुंह की तरफ वाला हिस्सा है। मुंह की तरफ वाले हिस्से से कौन कौन से अदा हो रहे हैं? गैन और खौ। इसी तरह वसतुल हल्क यानी कि दरमियान में जो है, दरमियानी हिस्से से कौन से अदा हो रहे हैं? आइन हा, आइन बगैर नुक्ते के, आइन, और बगैर नुक्ते के हा, आइन हा, आइन हा। ये दरमियानी से अदा हो रहा है, ठीक है। वसतुल हल्क यानी कि दरमियानी हिस्से से अदा हो रहे हैं। इसी तरह सीने की तरफ जो सबसे आखिर में हिस्सा है, दूर वाला हिस्सा यानी कि अक्सा हल्क, सीने के जानिब वाला हिस्सा, उससे कौन से अदा हो रहे हैं? हमजा, हमजा और गोल आंख वाली जो दो आंख वाली हा होती है ना, सबसे नीचे वाली लाइन में जो हा होती है, हा, वो हमजा और हा, हमजा हा अक्सा हल्क से अदा हो रहे हैं, यानी कि सीने की जानिब से अदा हो रहे हैं, हमजा हा। इन सब का मैंने आपसे टेस्ट भी लेना है, इसलिए आप अच्छे तरीके से इसको याद करिएगा। मैं पूछ भी सकती हूँ रोक रोक के कि ये हरूफ कहाँ से अदा हो रहा है, ये हरूफ कहाँ से अदा हो रहा है, तो आपको आना भी चाहिए। हल्क से 6 हरूफ अदा हो रहे हैं। हल्क के कितने हिस्से हैं? हल्क पहले हिस्से से कितने हरूफ अदा हो रहे हैं, कौन कौन से? दूसरे हिस्से से कितने हरूफ अदा हो रहे हैं, कौन से? तीसरे हल्क से कितने अदा हो रहे हैं,
اور کون کون سے، اس طرح میں نے پوچھنا بھی ہے. چلیے جی نکال لیجیے اب. ہا ہا پھر آپ نے اچھے طریقے سے کرنی ہے. ہا کہاں سے ادا ہو رہا ہے؟ زبان نہیں، حلق کے درمیانی حصے سے، یعنی کہ وسط الحلق سے. اسی طرح نقطے والا خو اس خو کہاں سے ادا ہو رہا ہے؟ منہ کی طرف والے حصے سے، یعنی کہ ادنا حلق سے. خو ادنا حلق سے خو ادا ہو رہا ہے. خو. دال دال لمبا کریں گے 5 الف کے برابر. جس طرح جیم کو لمبا کریں گے 5 الف کے برابر، اسی طرح دال کو بھی لمبا کریں گے 5 الف کے برابر. دال. دال کا مخرج اور تا، باریک تا جو 2 نقطوں والی تا ہے، اس کا مخرج ان دونوں کا سیم ہے. ٹھیک ہے، زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کی جڑوں کو لگے گی تو دال ادا ہوگا. تا کا اور دال کا مخرج سیم ہے، ایک جیسا مخرج ہے. تا باریک ادا ہو رہا ہے، دال بھی باریک ادا ہو رہا ہے، دونوں کا مخرج ایک ہے. زبان کی نوک جب دانتوں کی جڑوں کو لگے گا تو دال ادا ہوگا. لمبا بھی دال کو کرنا ہے. دال. زال. زال کو بھی لمبا کریں گے 5 الف کے برابر. زال. سا کا مخرج اور زال کا مخرج سیم ہے، سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. زبان کی نوک یا زبان کا سرا جب دانتوں کے کناروں کو لگے گا تو زال ادا ہوگا. یہ بھی نرم حروف ہے. ٹھیک ہے، سا کی طرح یہ بھی زال بھی نرم حروف ہے. سیم مخرج ہے دونوں کا، سا اور زال کا نرم مخرج ہے. ٹھیک ہے، اسی دونوں کا مخرج سیم ہے. زبان کا سرا یا زبان کی نوک جب دانتوں کے کناروں کو لگے گا تو زال ادا ہوگا. زال. رو. رو موٹا ہوگا. رو. رو کہاں سے ادا ہو رہا ہے؟ مسوڑوں سے، دانتوں کے مسوڑوں سے ادا ہو رہا ہے. زبان کی پشت، نوک سے تھوڑا سا جو آگے والا حصہ ہوتا ہے نا، اس کو پشت کہتے ہیں. ٹھیک ہے، زبان کی پشت سے تھوڑا ادا ہوتا ہے یہ زال، اور دانتوں کے مسوڑوں سے. زبان کی پشت سے تعلق ہے اس کا، اور دانتوں کے مسوڑوں سے ادا ہو رہا ہے. اور موٹا بھی کریں گے. رو. رو آپ دھیان سے اگر پڑھیں گے، ذرا رک کے دیکھیں گے زبان کدھر لگ رہی ہے تو آپ کو پتا چلے گا واقعی ہی مسوڑوں کو لگتی ہے. رو. رو. الحمدللہ سے ہمارے الف سے لے کر رو تک کے مخارج ہو گئے ہیں. آپ سے سنا جائے گا اور ایسے دیکھیے. ہا. ہا. خو. دال. زال. رو. رو تک آج کا لیسن ہے آپ کا. اچھے طریقے سے اور اچھے انداز سے آپ نے یاد کرنا ہے، بار بار پریکٹس بھی کرنی ہے. چلیں جن نماز کا ہم نے ترجمہ پڑھا تھا، ایک دفعہ شروع سے دوبارہ سے سنیے اور پھر آگے بڑھتے ہیں. تکبیر تحریمہ، سب سے پہلی تکبیر جس کو کہتے ہیں اللہ اکبر، اسے کہتے ہیں تکبیر تحریمہ، یعنی کہ حرمت والی تکبیر. حرمت والی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس کے اللہ اکبر کہنے کے بعد ہم نہ تو کچھ چیز کھا سکتے ہیں، نہ پی سکتے ہیں، نہ ہی ہم جو نا بول سکتے ہیں، نہ ادھر ادھر دے سکتے ہیں. یعنی کہ ہر چیز ہم پہ حرام ہو جاتی ہے. صرف اور صرف ہم نے نماز پڑھنی ہے اور نماز کی طرف دھیان رکھنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف جھکنا ہے. ٹھیک ہے، ہر چیز باقی حرام ہو جاتی ہے، اس لیے کہتے ہیں اسے تکبیر تحریمہ، حرمت والی تکبیر. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. ثنا، سبحانک پاک ہے تو. اللہم اے اللہ، وبحمدک اور ساتھ اپنی تعریف کے، وتبارک اور بابرکت والا ہے، اسم کا نام تیرا، وتعالی اور بلند ہے، جد کا شان تیری، ولا الہ اور نہیں کوئی معبود غیرک تیرے سوا. تعوذ دیکھیے، تعوذ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو. تعوذ
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ میں پناہ میں آتی ہوں، باللہ اللہ کی، من الشیطان الرجیم شیطان مردود سے، میں پناہ مانگتی ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم تسمیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سورہ فاتحہ۔ الحمد تمام تعریفات، للہ اللہ ہی کے لیے ہیں، الحمد للہ تمام تعریفات اللہ کے لیے ہیں، ربی جو رب ہے، العالمین تمام جہانوں کا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اچھے طریقے سے اس کا ترجمہ یاد کریے گا اور نمازوں کی پابندی کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔